बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम, नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता के असबाक में जो हम पढ़ रहे हैं, हमने पहले मरफ़ूआत की 8 किस्में पढ़ ली। मरफ़ूआत की 8 किस्मों में जो किस्में थीं जो हमने पढ़ी, उसमें था सबसे पहले फ़ेल का फ़ाइल, फिर उसी की दूसरी किस्म थी नाइब फ़ाइल, फिर मुब्तदा और ख़बर। ये हमने मरफ़ूआत की 8 किस्मों में से 4 किस्में हमने पढ़ी थी। फिर उसके बाद मुब्तदा ख़बर से ही ताल्लुक़ रखने वाली कुछ चीज़ें थीं जो जिनके ऊपर कुछ हुरूफ या अफ़ाल लग जाते थे तो मुब्तदा को अपना इस्म और अपनी ख़बर बना लिया करते थे। तो बाज़ इस्म ऐसे थे या बाज़ अफ़ाल या हुरूफ ऐसे थे जो मुब्तदा को अपना इस्म बनाकर रफ़ा दे रहे थे और ख़बर को नसब दे रहे थे, तो या ख़बर को रफ़ा दे रहे थे, इस्म को नसब दे रहे थे। तो उसी के बारे में था काना वग़ैरह का इस्म, इन्ना वग़ैरह की ख़बर, मा वाला का इस्म, ला नफ़ी जिन्स की ख़बर। तो काना हो, काना वग़ैरह हो, इन्ना वग़ैरह हो, मा और ला मुशाबह अलैस हो या ला नफ़ी जिन्स हो, ये मुब्तदा और ख़बर पर दाखिल होते हैं और इनकी मुब्तदा को अपना इस्म बनाकर और ख़बर को अपनी ख़बर बनाकर अपने एतबार से रफ़ा नसब जर देते हैं। तो मरफ़ूआत में जब हमने पढ़ा था तो काना वग़ैरह का इस्म पढ़ा था और इन्ना वग़ैरह की ख़बर मरफ़ूआत में थी, मा वाला का इस्म ये मरफ़ूआत में था, ला नफ़ी जिन्स की ख़बर ये भी मरफ़ूआत में थी। लेकिन अब हम इसको मंसूबात में जब आते हैं तो मंसूबात में ये चारों किस्में वैसी ही बाकी रहती हैं, लेकिन फ़र्क इसमें ये हो जाता है कि अब यहाँ पर ये कहा जाएगा कि इन्ना वग़ैरह का इस्म मंसूबात में चला जाएगा, क्योंकि इन्ना वग़ैरह की जो ख़बर थी वो मरफ़ूआत में थी। मा वाला की जो ख़बर है तो मा वाला की ख़बर मंसूब में जाएगी और मा वाला का इस्म जो है वो मरफ़ूआत में था। ला नफ़ी जिन्स का इस्म ये मंसूबात में है और ला नफ़ी जिन्स की ख़बर जो है वो मरफ़ूआत में थी। तो इन्ना काना वग़ैरह की जो ख़बर है, काना वग़ैरह की ख़बर ये मंसूबात में आएगी और काना वग़ैरह का जो इस्म है वो मरफ़ूआत में आएगा। अब जो मुस्तस्ना है तो मुस्तस्ना मंसूबात में था, जो जिसका सबक कल हमने पढ़ा। तो इआदे के तौर पर उनकी कुछ मिसालें हम देख लेते हैं। जैसे मा वाला की ख़बर, अब मा हाज़ा बशरन, तो यहाँ पे मा वाला की ख़बर ये जो है ये मंसूबात में इसका शुमार है। तो मा हाज़ा बशरन में जो बशर नसब दिख रहा है ये माँ का दिया हुआ है, माँ ने उसकी ख़बर को अपनी ख़बर बनाया है, मुब्तदा की ख़बर को, और नसब दे रहा है। दूसरी मिसाल जैसे ला रजुलुन ज़रीफ़न, अब ला रजुलुन ज़रीफ़न आप देख सकते हैं यहाँ पर ला मुशाबह अलैस है और ज़रीफ़न मंसूब है। तो वजह उसकी वही है कि ला मुशाबह अलैस ने मुब्तदा की ख़बर को अपनी ख़बर बनाकर नसब दिया है, और रजुलुन जो मरफू है तो वो मरफूआत में ला नफ़ी जिन्स ला मुशाबह अलैस का इस्म है, इसीलिए मरफू है। उसी तरह 10वें नंबर पे ला नफ़ी जिन्स का इस्म, मंसूबात में ला नफ़ी जिन्स का इस्म आता है और मरफूआत में ला नफ़ी जिन्स की ख़बर आती है। अब उसकी मिसाल जैसे ला इकराहा फिद्दीन, अब देख सकते हैं ला इकराहा पर जो नसब है वो ला नफ़ी जिन्स की वजह से है। ला रैब फीही में बा के ऊपर जो ज़बर है वो भी ला नफ़ी जिन्स का इस्म होने की बिना पर है। इसी तरह और भी मिसालें हैं जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह, उसकी ख़ास पहचान ये है कि ला नफ़ी जिन्स का जो इस्म होता है वो मंसूब होता है और मंसूब होने के बाद उस पर आमतौर पर उसके ऊपर तनवीन नहीं आती बल्कि सिर्फ ज़बर की हरकत आती है, जैसा कि नज़र आ रहा है। और भी कुछ सूरतें हैं जहाँ पर वो ला रजुलन वगैरह भी आता है, लेकिन वो इसकी तफसील इंशाअल्लाह आगे हम इंशाअल्लाह उसको पढ़ेंगे। काना वगैरह की ख़बर मंसूब होती है, काना वगैरह का इस्म मरफू होता है, जैसे कानल इंसानु क़तूरन। अब यहाँ पे क़तूरा जो है आप देख सकते हैं नसब है, मंसूब है, तनवीन की शक्ल में है, और ये इंसान है उसको रफ़ा है, तो रफ़ा काना का इस्म मरफूआत में आया था और क़तूरन मंसूब है, काना की ख़बर ही मरफूआ मंसूबात में आई है। इसी तरह काना अम्रुल्लाहि मफ़ऊला, के
یہاں پر بھی کانا فعل ناقص ہے، امر اور اللہ مضاف مضاف الیہ مل کر کانا کا اسم بنے گا، امر مرفوع ہے کانا کا اسم ہونے کی بنا پر، اللہ ہی مجرور ہے مضاف الیہ ہونے کی بنا پر، اور مفعولاً یہاں پر منصوب ہے، یہ مفعولاً منصوب ہے کانا کی خبر ہونے کی بنا پر۔ تو ہم نے اب تک یہ تقریباً یہ تمام کی چیزیں ہم نے منصوبات کی جو 12 قسمیں تھیں وہ ہم نے الحمدللہ پڑھ لی ہیں۔ اب آتے ہیں ہم مجرورات کی طرف، چونکہ مجرورات بہت کم ہیں، مجرورات صرف 2 ہیں، لیکن پھر بھی یہ مجرور کی جمع کے طور پر استعمال ہوتا ہے، اس کے افراد کے اعتبار سے کلمات بہت زیادہ ہیں۔ تو مجرور تو 2 ہیں، ایک تو وہ جس پر حرف جر داخل ہو، تعریف بالکل ویسی ہے جیسے مرفوعات منصوبات میں ہوئی تھی، جیسے مرفوعات یہ مرفوع کی جمع ہے، منصوبات یہ منصوب کی جمع ہے، تو مجرورات بھی یہ مجرور کی جمع ہے۔ یاد کرنے کے اعتبار سے بھی طلبہ اس سوچے نہیں کہ اس کو یاد کرنے کے لیے الگ سے ایک لائن یاد کرنی پڑے گی، بلکہ آپ کو آدھی سے زیادہ بلکہ پونی لائن آپ کو یاد ہے، پونی سطر آپ کو یاد ہے، صرف الفاظ کا فرق ہے تھوڑا سا، باقی پھر بالکل وہی ترتیب سے لکھا ہوا ہے، تو آپ کو یاد کرنا بھی آسان ہے۔ تو مجرورات یہ مجرور کی جمع ہے۔ اب مجرور وہ اسم ہے جس کو عامل جار نے جر دیا ہو، جیسے باللہ میں با عامل جار نے لفظ اللہ کو جر دیا، تو لہٰذا لفظ اللہ مجرور ہوا اور با حرف جار عامل ہوا، جیسا کہ ہم نے مرفوعات اور منصوبات میں بھی بالکل اسی طرح کی تعبیر ہم نے پڑھی تھی۔ اب مجرورات کون سے ہیں؟ تو 2 ہیں، ایک تو وہ جس پر حرف جر داخل ہو یا جس پر مضاف داخل ہو، جیسے غلام زید مساجد اللہ۔ اب غلام مضاف ہے، زید کو جر دیا، غلام مضاف زید مضاف الیہ، مساجد اللہ مساجد مضاف اللہ مضاف الیہ، لفظ اللہ کو جر دیا۔ ہم مضاف الیہ میں اچھی طریقے سے مرکب اضافی پڑھ چکے ہیں، اور ہم کو پتہ ہے کہ مضاف پر تنوین نہیں آتی، الف لام نہیں آتا، اور مضاف الیہ پر ہمیشہ جر آتا ہے، یہ ہم مرکب اضافی کے سبق میں اچھی طرح ہم پڑھ چکے ہیں۔ پھر دوسرا وہ جس پر حرف جر داخل ہو، یعنی مجرورات کی 2 قسمیں ہیں، ایک وہ لفظ مجرور جس سے پہلے مضاف جر دیتا ہے، اور دوسرا وہ مجرور جس کو حرف جر عمل کر اس کو مجرور کرتا ہے، جیسے بزیدن فی الارض۔ اب یہاں پہ بزیدن میں زید مجرور ہے، فی الارض میں ارض مجرور ہے، اور ان دونوں سے پہلے جو عامل داخل ہے وہ عامل جار ہے جو ان کو جر دے رہا ہے، اور زید اور ارض جو ہے وہ مجرور نظر آ رہے ہیں۔ مضاف اور مضاف الیہ پر تنوین نہیں آتی، تثنیہ اور جمع کا نون اضافت کے وقت گر جاتا ہے، یہ ہم نے مرکب اضافی کے سبق میں باقاعدہ ہم نے پڑھا ہے کہ مرکب مضاف الیہ کیسا ہوتا ہے، کیسا دکھتا ہے۔ پھر اس کو دوبارہ اس کی مثالوں سے سمجھ سکتے ہیں۔ غلاما زیدن، یہ اصل میں تھا غلامانی زیدن، اب یہاں پر غلاما دکھ رہا ہے اس لیے کہ تثنیہ قانون یہاں پر حذف ہو گیا ہے، گر گیا ہے، اور یہ اضافت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ترجمہ ہوگا زید کے 2 غلام، فرسا امرن، امر کے 2 گھوڑے، فرسن واحد، اس کی تثنیہ بنتی ہے فرسانی، اب لیکن اضافت کے وقت تثنیہ قانون گر گیا تو فرسا امرن نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح مسلمو مصرا، مسلمون بھی یہاں پر جمع تھا، مسلمون تھا نون کے ساتھ تھا، لیکن اضافت کی وجہ سے مصر کی طرف اضافت ہوئی، اب وہ گر گیا تو مسلمو مصرا۔ اب مصرا جو ہے مضاف الیہ وہ مجرور ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم غیر منصرف کا سبق پڑھ چکے ہیں، غیر منصرف کے اعتبار سے یہاں پر علم اور عجمہ ہے، جس کی وجہ سے یہ مجرور ہے، لیکن اس پر فتحہ دکھ رہا ہے، یہ غیر منصرف ہونے کی بنا پر۔ اسی طرح طالب علم میں طالب جو مضاف ہے یہ مرفوع ہے، اور اضافت کی وجہ سے یہاں پر نون جو ہے وہ یہاں پر نون گر گیا ہے، اسی لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ طالب علم لکھا ہے، طالبون نہیں لکھا ہوا ہے، اور علم آپ دیکھ سکتے ہیں مجرور ہے، حرف جار نہیں ہے یہاں پر جو اضافت کی وجہ سے مضاف جر دے رہا ہے وہ طالبو ہے، اور علم کو مجرور آ رہا ہے۔ آج کے سبق کو ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں اور ملتے ہیں آئندہ سبق میں۔ امید کرتے ہیں آپ کو سبق سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔